الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ الطیبین الطاہرین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وأمہ صدیقہ صدق اللہ العظیم۔ قابل قدر علماء ذوی الاحترام، حاضرین و حاضرات و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آیہ کریمہ کے جس حصے کی تلاوت کا میں نے شرف حاصل کیا، اس سے متعلق کچھ معروضات پیش کرنے سے پہلے آقائے کریم رؤوف و رحیم علیہ التحیۃ و تسلیم کی بارگاہ بے کس پناہ میں جس طریقے سے میں پڑھاؤں، عقیدت و محبت میں ڈوب کر اسی طریقے سے درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ خواتین اسلام، سنی دعوت اسلامی کے 30ویں سالانہ سنی اجتماع میں اللہ رب العزت جل جلالہ آپ کی ہماری سب کی حاضری کو قبول فرمائے، اور یقیناً 3 سال کے بعد ہونے والے اس سنی اجتماع میں آپ کی بے مثال شرکت اس بات کی گواہی دے رہی ہے کہ اپنی روح کی پیاس کو بجھانے کے لیے آپ طویل سفر طے کر کے، صعوبتوں کو برداشت کر کے، سنی دعوت اسلامی کے خواتین کے اس سنی اجتماع میں بڑی تعداد میں شرکت کی آپ سعادت حاصل کر رہی ہیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ آپ کا یہاں آنا تفریح کے لیے نہیں ہے، ظاہر سی بات ہے کہ آپ کسی مقصد کے تحت یہاں پر آئی ہوں گی۔ آپ میں سے بہت ساری خواتین ایسی ہوں گی جن کے دل میں یہ بات ہوگی، چلو لاکھوں خواتین کے درمیان آج دعا کے اندر آمین کے ذریعے ہم اپنی دعاؤں کی قبولیت کی سند حاصل کر لیں۔ بہت ساری خواتین کے دل کے اندر یہ خیال ہوگا کہ دامن پر لگے ہوئے گناہوں کے دھبوں کو مٹانے کے لیے اجتماع میں توبہ و استغفار کر لیں گی۔ بہت ساری خواتین کے دل میں یہ خیال ہوگا کہ ہمارے بہت سارے ارمان، بہت ساری آرزوئیں ہمارے دلوں کے اندر ہیں، شاید کسی کی آمین کے صدقے میں اللہ عز و جل ہماری اس آرزو کو پوری فرما دے۔ یقیناً یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پر مسلم ہیں، لیکن شاید کچھ ایسی بھی خواتین آج کے اس اجتماع میں حاضر ہوئی ہیں اور ہوئی ہوں گی اس نیت کے ساتھ کہ ہم ہماری ذمہ داریوں کے بارے میں سنیں اور کل سے اپنی ذمہ داری کا احساس اپنے اندر پیدا کرتے ہوئے اس ذمہ داری کو نبھانے کی
भरपूर कोशिश करने की हम कोशिश करें। हुजूर मुफक्किर इस्लाम हज़रत अल्लामा क़मरुज़्ज़मा खां आज़मी साहब मद्दज़िल्लहुल आली ने माओं के रोल के बारे में कुछ बातें आपकी समाअतों के हवाले की। इत्तफ़ाक़ से मेरा मौजू भी कमोबेश वही है, लेकिन मैं थोड़े से डिफरेंट अंदाज के अंदर उसको पेश करने की सआदत हासिल करूँगा और मैं ये बताने की कोशिश करूँगा कि आज मुआशरे की इस्लाह, बच्चों को आँखों की ठंडक कैसे बनाया जा सकता है, इसके लिए आज हमें कौन सा रोल प्ले करना होगा और किस रास्ते की तरफ चलने की कोशिश करनी होगी। आप दुनिया में देखती होंगी, एक बीवी की हैसियत से जब कोई बीवी अपनी जिम्मेदारी को नहीं निभाती तो घर का माहौल खराब हो जाता है, मियाँ बीवी में टकराव की सूरत पैदा होती है और उसके बाद वो हरा भरा घर तहस नहस होता हुआ दिखाई देता है। इसी तरीके से आप देखें, दुनिया में जितनों को भी जिम्मेदारियां सुपुर्द की गई हैं, वो अगर अपनी जिम्मेदारी को बहुस्न खूबी न निभाएं तो उनकी वजह से बिगाड़ पैदा होता है। उनकी वजह से जो उम्मीदें वाबस्ता होती हैं वो उम्मीदें पूरी होती दिखाई नहीं देती। इस वक्त शायद ही कोई माँ ऐसी होगी या कोई बाप ऐसा होगा जो अपने बच्चों को लेकर के फिक्रमंद न हो। और ये सिर्फ मजहब इस्लाम में परवरिश पाने वाले माँ बाप की बात नहीं कर रहा, बल्कि दुनिया के किसी भी मजहब में मजहब के मानने वालों की ज़िंदगी का जायज़ा लिया जाए तो हर मजहब का मानने वाला अपनी औलाद के सिलसिले में परेशान है, बेचैन है, फिक्रमंद है। वजह क्या है? अगर आप उनसे पूछें कि आप अपनी औलाद के लिए फिक्रमंद क्यों हैं, तो जवाब मिलेगा सोशल मीडिया का दौर है, बच्चे के बिगड़ने के इम्कानात ज़्यादा हैं, माहौल ख़राब है, दोस्तों की संगत की बुनियाद पर बिगड़ने के इम्कानात ज़्यादा हैं। यकीनन आपका ये महसूस किया जाने वाला ख़तरा हक़ व जानिब है, लेकिन मैं यकीन के साथ कहता हूँ ये दोनों का ताल्लुक बहुत बाद का है। पहला ताल्लुक तो ये है कि अगर माँ सही हो जाए ना तो औलाद की ज़िंदगी में इनकलाब पैदा होता है। जहां औलाद के करेक्शन की ज़रूरत है वहीं साथ में माँ के करेक्शन की भी ज़रूरत है। अगर मेरी पूरी गुफ्तगू आपके दिलो दिमाग के अंदर महफूज न भी रहे तो एक मुफक्किर का कौल दिलो दिमाग के अंदर आप महफूज कर लेना। बड़ी प्यारी बात एक मुफक्किर ने कही है कि तुम मुझे अच्छी माएँ दो, मैं तुम्हें अच्छी कौम अता करूंगा। याद रखें, माँ के सिलसिले में कुरान में जो लफ्ज आया है वो है हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालिदा के सिलसिले में कुरान ने कहा व उम्मुहु सिद्दीक़ा, और उनकी माँ बहुत सच्ची थी। मुफस्सिरीन फरमाते इससे मुराद आपका तस्दीक करना भी है, लेकिन माँ के सिलसिले में अरबी के अंदर कुरान मुक़द्दस में का लफ्ज आया और ये के लफ्ज की मानवियत को समझना है तो यूं समझें कि के मानी क्या होता है। तो मैं आपको बताऊं, के मानी होता है जिसके दामन में सबकी समाई हो, जो मर्जा हो उसे कहा जाता है। आप देखेंगे कि घर के अंदर बच्चा जब एंटर होता है तो मां को तलाश करता है, बच्चियां जब एंटर होती हैं तो मां को तलाश करती हैं, और मां को देखने के बाद इस तरीके से सब मां के करीब आकर के बैठ जाते हैं जैसे उन्हें दुनिया की सारी खुशियां मिल गई,
बाप बेचारा एक किनारे बैठकर नजारा कर रहा होता है कि पाल मैं रहा हूं, खिला मैं रहा हूं, रोजी रोटी का इंतजाम मैं कर रहा हूं, लेकिन चिपक कर ये अपनी माँ के साथ ही बैठे हुए नजर आते हैं, मुझे कोई पूछता भी दिखाई नहीं देता इल्ला माशा अल्लाह। अर्ज करने का मंशा ये है कि माँ में कुदरत ने कशिश रखी है, उसकी तरफ खुद बखुद इंसान का मैलान होता है, औलाद का मैलान होता है। बच्चे माँ की तरफ बढ़ते हैं, बच्चे अपनी माँ की तरफ अपनी बातों को शेयर करते हैं, बच्चे अपने दुख दर्द अपनी माँ से कहते हैं, और बच्चों ही की वजह से बसा औकात माँ बाप के अंदर झगड़े होते नजर आते हैं। बाप बच्चे को डांट रहा होता है, माँ बच्चे को पनाह देती नजर आती है, माँ बच्चे की फेवर करती नजर आती है। जब देखो तब आप बच्चे को डांटते रहते हैं, मेरा बेटा थक गया है, मेरा बेटा अभी स्कूल से आया है। ये माँ है जो अपनी ममता के जरिए अपने बच्चे का डिफेंस भी करती है और अपने बच्चे का ख्याल भी करती हुई नजर आती है। प्यार जहां ज्यादा मिलेगा बच्चे वहां जाते नजर आएंगे। माँ का प्यार जब ज्यादा से ज्यादा मिलता चला जाता है तो बच्चा माँ की तरफ जाना शुरू कर देता है। और हकीकत यही है, बाप तो सुबह से गया, शाम तक मेहनत किया, रात को थक कर आया और आकर के सो गया, लेकिन दिन भर माँ है जो बच्चे के खाने का इंतजाम करती है, बच्चे के पीने का इंतजाम करती है, बच्चे के जूते का ख्याल करती है, बच्चे के होमवर्क का ख्याल करती है, बच्चे की ग़िज़ा का ख्याल करती है, बच्चे की बीमारी का ख्याल करती है। रात को अगर बच्चा रोता हुआ नजर आए तो मां अपनी नींद छोड़कर अपने बच्चे के रोने की फिक्र करते हुए उसके इलाज की कोशिश भी करेगी और उसको थपकी दे करके सुलाने की भी कोशिश करेगी। अर्ज करने का मंशा यह है, कुरान ने जो का लफ्ज अपनी के अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल ने अपनी किताब के अंदर जो माँ के लिए का लफ्ज रखा, उसकी वजह यही है कि इस लफ्ज के अंदर अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल ने वो तासीर रखी कि इसका मानी ये है कि इसकी तरफ रुजू करने वाले और इसके अंदर समा जाने वाले। इसी तरीके से आप देखें अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल ने कुरान मुक़द्दस के बारे में फरमाया, उम्मुल किताब, किताबें बहुत सारी नाजिल हुई, लेकिन सारी किताबों का मजमुआ और निचोड़ देखना हो तो उम्मुल किताब की हैसियत से कुरान को देख लो। तो अल्लाह ने किताब को भी उम्मुल किताब, कुरान को भी उम्मुल किताब कहा। और इसी तरीके से मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मक्का मुकर्रमा के हवाले से भी कुरान ने कहा तो उम्मुल कुरा मक्का मुकर्रमा को कहा गया, जिसकी तरफ दुनिया लपक करके जाती है, जिसकी तरफ दुनिया दौड़ करके जाती है। पता चला मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, ऐसे लफ्ज का इंतखाब मां के लिए कुदरत ने किया है जिसके अंदर समाई भी है, जिसके अंदर मोहब्बत भी है, जिसके अंदर कशिश भी है, जिसके अंदर मैलान भी है। अब आइए मैं समझाता हुआ चलूं। आज मेरी माएं बहनें जितनी भी यहां पर हाजिर हैं, खवातीन इस्लाम जितनी भी हाजिर हैं, आज गौर से समाअत कीजिएगा और अपनी इस्लाह करने की भरपूर कोशिश कीजिएगा। मैं यकीनन ये बात पूरी दयानतदारी के साथ, मुशाहिदे के बाद, मुआयने के बाद, तहकीक के बाद, रिसर्च के बाद कहने में हक बजानिब हूं। बच्चे के संवरने के अंदर भी मां का रोल होता है और बच्चे के बिगड़ने के अंदर भी मां का रोल होता है। जब मां अपने बच्चे की गलत बातों के अंदर साथ देती है तो बच्चे के कदम फिसल जाते हैं, बच्चियों के कदम फिसल जाते हैं। बाप हजार डांटे, मां सहेली के साथ मिलने भेज देती है, मां सहेली के यहां रुकने भेज देती है, मां फियांसी के साथ घूमने भेज देती है। बाप को खबर भी नहीं होती, और अगर खबर हो गई और बाप ने डांटा भी तो मां कहेगी बस तुम तो पुराने दकियानुसी ख्याल लेकर के बैठे हुए हो। अल-इयाज़ु बिल्लाह। फिर रिश्ते मंजिल तक पहुंचने से पहले बिखरते नजर आते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों और ए खवातीन इस्लाम, अपनी जिम्मेदारी को महसूस करो। ऐसा न हो कि कल मुस्तकबिल के अंदर यही बच्चियां तुम्हें कहें मां हम तो सीधे रास्ते के मुसाफिर थी, हमारे बाप सही कह रहे थे, लेकिन बुराइयों में तुमने हमें सपोर्ट किया, हमारी फेवर की, जिसकी वजह से हमारे कदम फिसल गए। और सुन लो, अगर बिगड़ते हुए बच्चों के हवाले से अगर तुमने उनका साथ दिया तो सिर्फ कयामत के दिन उन बिगड़े हुए बच्चों पर अजाब नहीं होगा, मां के सपोर्ट की वजह से अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल मां को भी नहीं बख्शेगा। मां का रोल बड़ा कलीदी रोल होता है। एक लेटेस्ट रिसर्च के एतबार से मैं बताऊं,
दुनिया में जितनी भी मखलूक है उन सारी मखलूक का मामला यह है कि उनके बच्चे जो पैदा होते हैं, जितने जानवर हैं उनके बच्चे पैदा होते हैं, परिंदों के बच्चे पैदा होते हैं, तो ऐसा होता है कि वो अपनी मां से चिपके हुए ज्यादा दिनों तक नहीं रहते। पैदा होते हैं और बाज अपनी जिंदगी में लग जाते हैं, अपने हिसाब से खाते हैं, चरते हैं, पीते हैं, जिंदगी गुजारते हैं। खुदा की कसम, मखलूक के अंदर एक इंसान ही ऐसा है और इंसान में भी मां ही ऐसी है कि जिससे बच्चे सबसे ज्यादा चिपके हुए कई अरसे तक नजर आते हैं। मां की जिम्मेदारी यह रखी गई कि बच्चे को 2 साल तक दूध पिलाए, और हकीकत यह होती है कि मां अपने बच्चे को सिर्फ दूध नहीं पिलाती, वो दूध के साथ साथ अपना किरदार भी पिलाती है, अपने अखलाक भी मुंतकिल करती है, अपनी आदतें भी मुंतकिल करती है। इसीलिए एक नई रिसर्च के एतबार से 90% वो बच्चे जो अपनी मां का दूध 2 साल तक पिए होते हैं, उनके मुस्कुराने का अंदाज अपनी मां जैसा ही हुआ करता है। उसकी वजह यह है कि वो 2 साल तक सबसे ज्यादा जिसके चेहरे को देखते हैं वो मां ही का चेहरा हुआ करता है। आप जरा सोचो, हमारी माएं उस उम्र में जाकर जब बच्चा जवानी की दहलीज पर पहुंचकर गलत रास्ते का शिकार हो जाता है तो माएं अपना मकाम याद दिलाती हैं, मेरा मकाम यह है। मैं पूछना चाहता हूं, यकीनन बच्चे को मां की खिदमत करनी चाहिए, मां से वफादारी करनी चाहिए, लेकिन साथ ही साथ मां की जिम्मेदारी भी यह है कि मां अपने बच्चे की परवरिश में किसी किस्म की कोताही न बरते। आप जरा सोचो और अंदाजा लगाओ किस किस तरीके से माओं ने अपने बच्चों की परवरिश फरमाई, और फिर ऐसी परवरिश पाने वाली मां को कुदरत ने कितना ऊंचा मकाम अता फरमाया। जब मैं हजरत हाजिरा रदी अल्लाह तआला अन्हा की जिंदगी को पढ़ता हूं तो अक्ल दंग रह जाती है। नन्हे से हजरत इस्माइल को बेआबो गया वादी में तन्हा हजरत हाजिरा के हवाले करके हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। बार बार हजरत हाजिरा पूछती हैं, हमें आप छोड़कर जा रहे हैं, किस वजह से छोड़कर जा रहे हैं? इस बेआबो गया वादी के अंदर जहां दूर तक इंसान नजर तक नहीं आता, न कोई खेती बाड़ी नजर आ रही है, न कोई फल फ्रूट नजर आ रहा है, न कोई घर नजर आ रहा है, ऐसी जगह पर हमें छोड़कर आप जा रहे हैं, आखिर क्यों जा रहे हैं? फिर थोड़ी देर के बाद ख्याल आता है, ये हजरत इब्राहिम तो अल्लाह के खलील हैं, जरा पूछ लूं कहीं अल्लाह का हुक्म तो नहीं है। अर्ज करती हैं, या इब्राहिम खलीलुल्लाह, ऐ मेरे सरताज जरा ये तो बताइए, क्या अल्लाह ने आपको फरमाया है कि हमें यहां छोड़कर जाएं? हजरत इब्राहिम रुके, पलट करके फरमाया, हां मेरे रब ने फरमाया है तुम्हें यहां छोड़ने के लिए। इतना सुनना था कि उस बेआबो गया वादी के अंदर हजरत हाजिरा को इत्मीनान हो जाता है और कहती हैं, जब रब ने हुक्म फरमाया है तो मेरा मौला हमें जाय नहीं फरमाएगा। और एक दूध पीते बच्चे के साथ बेआबो गया वादी के अंदर हजरत हाजिरा वहां कयाम करती हैं, लेकिन हजरत इब्राहिम जाते जाते दुआ करते, रब्बना इन्नी अस्कनतु मिन ज़ुर्रिय्यती बिवादिन गैरि ज़ी ज़रइन इंद बैतिकल मुहर्रम रब्बना लियुकीमुस्सलाह फजअल अफिदतम मिनन नास तहवी इलैहिम वरज़ुक़हुम मिनस समरात लअल्लहुम यशकुरून। दुआ करते हैं, अल्लाह मैं बेआबो गया वादी के अंदर मेरी जुर्रियत को छोड़ करके जा रहा हूं, मेरे मौला इनके लिए फलों से रिस्क का इंतजाम कर देना।
अल्लाह अकबर। एक नबी बेआबो गया वादी के अंदर इस तरीके से जब बारगाह समदियत में दुआ करते हैं तो सिर्फ जिस्म की गिजा की दुआ नहीं करते, लियुकीमुस्सलाह भी कहते हैं, नमाज कायम करने वाला भी बनाना। एक बाप ने अपने एतबार से यह दुआ की, हजरत हाजिरा मुतमईन हो जाती हैं और अपने बच्चे को लेकर के वहीं बैठती हैं। भूख लगती है, बची हुई खजूरें खा लेती हैं, प्यास लगती है, मशकीजे से पानी पी लेती हैं। अब पानी भी खत्म हो चुका और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जो नन्हे से हैं, प्यास से उनका मुंह उनका हलक सूखता दिखाई देता है, ज़बान प्यास से बाहर आ रही है। वही मां तड़प जाती है अपने बच्चे को देखकर, प्यास की शिद्दत से बच्चे का यह हाल देखकर मां बेचैन होकर, बेकरार होकर दौड़ती है सफा पहाड़ की तरफ और देखती है इस पहाड़ से कहीं कोई दूर पानी का चश्मा नजर आ जाए, कहीं कोई इंसान नजर आ जाए जिसके पास से पानी तलब कर लिया जाए और बेटे की प्यास बुझाई जाए। लेकिन दूर तक सफा पहाड़ी पर खड़े रहकर जब नजर को दौड़ाती हैं और कहीं पानी का कोई इंतजाम नहीं होता तो दौड़ती हैं। नशेब में जब आती हैं तो दरमियान में नशेब में पहुंचने के बाद काबे के करीब हजरत इस्माइल को रखा था तो देखती हैं बेटा तो खैर से है ना। देखते देखते जल्दी से तेजी से दौड़ती हैं, मरवा पर जाती हैं, इस तरीके से 7 चक्कर लगाती हैं और उसके बाद जब देखती हैं तो क्या देखती हैं, जहां हजरत इस्माइल को छोड़ा था वहां से पानी का चश्मा निकल रहा है। लेकिन औलाद के लिए बेकरार होने वाली इस मां की अदा को मेरे करीम ने इतना पसंद किया कि कयामत तक हजरत मुख्तार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जितने भी औलिया किराम तशरीफ लाएंगे, जितने भी मुसलमान होंगे, उनका हज और उम्रा उस वक्त तक कंप्लीट नहीं होगा जब तक कि हाजिरा की बेकरारी के तौर पर उस दौड़ को याद न किया जाए और उस तरीके से सफा मरवा की सही न की जाए। ये किसके लिए दौड़ी थी? ये औलाद के लिए दौड़ी थी, बच्चे के लिए दौड़ी थी, बच्चे की बेकरारी के लिए दौड़ी थी। आप मुझे बताओ, मां जब अपने बच्चे की परवरिश का इतना ख्याल करती है, मां अपने बच्चे का जब इतना ख्याल करती है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल जलालहू करम की नजर भी फरमाता है। मैं आज की माओं से कहूंगा बड़ी माजरत के साथ कि अब तो बच्चों वाली मां कहलाने में भी आज की माएं शर्म महसूस करती हैं। बच्चे को कहते हैं बेटा मम्मी मत कहना, अम्मी मत कहना। कहीं बाहर जाए ना तो कामवाली के सुपुर्द कर देते हैं कि उनको लड़की समझा जाए, मां ना समझा जाए, औरत ना समझा जाए। फिगर खराब ना हो इसके लिए डब्बे का दूध पिलाती हैं, बच्चों का बचपन से हक मारती हैं। 2 साल तक बच्चे को दूध पिलाना यह मां का हक कुरान ने मुतय्यन किया है, मां पर यह हक मुतय्यन किया। हां, अगर उस बच्चे से, उस दूध से बच्चे का पेट न भरता हो और या मां के अंदर, मां के सीने से दूध रवा न होता हो तो बच्चे की शिकमसेरी के लिए बाहर से डब्बे का या किसी और चीज के इंतजाम के जरिए बच्चे का पेट भरा जाए। लेकिन याद रखें, मां का दूध बच्चे के लिए बहुत अहम है। ऐ रसूल गिरामी वकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों और खातून जन्नत रदी अल्लाह ताला अन्हा की कनीजों, जरा सोचो, यही हजरत हाजिरा हैं जो अपने बच्चे को पाल पोस के बड़ी करती हैं। फिर उसके बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तशरीफ लाते हैं, खाने काबा की तामीर हो रही है। अल्लाह अकबर। एक बार हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी से फरमाया, हजरत हाजिरा से, बच्चे को तैयार करो। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा था हजरत इस्माइल को ज़बह करने से मुताल्लिक। कहते हैं इसे तैयार करो। तैयार करके ले जा रहे हैं, शैतान आया। हाजिरा जानते हो तुम्हारे बेटे को तुम्हारे शौहर कहां ले गए? गले पर छुरी चलाने के लिए ले गए, ज़बह करने के लिए ले गए। ऐ हजरत हाजिरा आपकी अजमतों पर कुर्बान, शैतान ने जब यह वसवसा डाला और उसके बाद जब यह जाहिर हुआ
کہ یہ چھری چلانے کا حکم اللہ نے دیا ہے تو خدا کی قسم کوئی شکایت زبان پر نہیں ہوتی، بلکہ اللہ عز و جل کی بارگاہ میں اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے وہ آمادہ نظر آتی ہیں۔ آپ مجھے بتاؤ آج کتنی مائیں ایسی ہیں جن کے دل و دماغ کے اندر یہ بات گردش کر رہی ہے کہ میرا بچہ دین کا خادم بنے، میرا بچہ میری نجات کا سامان بنے، میرا بچہ میری آخرت میں نجات کا ذریعہ بن جائے، اور میرا بچہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے۔ نہیں، آج تو اپنے بچوں کے حوالے سے یہ تصور تقریباً ختم ہوتا دکھائی دیتا ہے۔ اور اگر یہ تصور ہے بھی تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، کب آپ نے اپنے بچوں کو فجر کی نماز کے لیے بیدار کیا؟ اگر یہ تصور آپ کے دل و دماغ کے اندر ہے تو آپ نے اپنے بچوں کو قرآن کیوں کب پڑھانا سکھایا ہے؟ آپ کے یہاں تو سچویشن یہ ہے، ٹیوشن مس نہیں ہونا چاہیے، چاہے قرآن مقدس کا سیکھنا مس بھلے ہو جائے، العیاذ باللہ۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ میری وہ بہنیں جن کے گھروں کے اندر مال کی فراوانی ہے اور دولت کی ریل پیل ہے، وہ کوئی ایسا گناہ کا کام اور کوئی ایسی چیز جو اللہ عز و جل اور اس کے رسول کو ناراض کرنے والی ہو اسے چھوڑتی دکھائی نہیں دیتی۔ اب کیا ہو رہا ہے ہمارے یہاں؟ اب تو شادیوں کی تقاریب کے اندر غزل نائٹ شروع ہو گئی، اب شادیوں کی تقاریب کے اندر باقاعدہ ڈانس کی ٹریننگ ہوتی ہے، اور نکاح کے دن لڑکا اور لڑکی، دولہا اور دلہن اور اس کے دوست اور سہیلیاں ڈانس کرتے ہیں اور گانے اور میوزک چل رہی ہوتی ہے۔ ابھی سب اچھا لگ رہا ہے، لیکن ایک دن حساب کا موجود ہے، جب پل پل کا حساب اللہ لے گا۔ قیامت کے دن اللہ عز و جل ایکسکیوز پیش کرنے کا موقع نہیں دے گا۔ اللہ فرماتا ہے اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون۔ قیامت کے دن کے بارے میں اللہ فرماتا ہے ہم ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے، اب منہ نہیں کھلے گا، زبان نہیں چلے گی۔ مولا یہ ہمارا مقصد نہیں تھا، یہ کچھ کہنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ آج قیامت کے دن بندہ چپ رہے گا، اس کے ہاتھ بولیں گے اور اس کے پیر گواہی دیں گے کہ ہم نے ان ہاتھوں اور پیروں سے یہ کام کیا ہے۔ کون ہے اس وقت اس مصیبت سے چھڑانے والا؟ اے خواتین اسلام، چند لمحوں کی لذت کے لیے شوہر کے لاکھوں روپے کو برباد کر دینا اور گناہوں کو فروغ دینا، ایک شادی کی تقریب، ایک شادی کے لیے 10 تقاریب منعقد کرنا اور غریبوں کے دلوں پر آرے چلانا اور موج مستی کر کے یہ سمجھنا کہ دنیا کے انسانوں کے سامنے ہم اپنی مالداری کا روب جھاڑ دیں گے، یہ سوائے دنیا اور آخرت میں تباہی کو دعوت دینے کے اور کوئی چیز نہیں ہے۔ اور پھر بڑی عجیب بات بھی نظر آتی ہے، میلاد شریف بھی ہو رہی ہے۔ آج میلاد شریف کی محفل، دوسرے دن میوزک، تیسرے دن غزل، چوتھے دن ڈانڈیا، پانچویں دن کیا؟ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اگر تم سب سے زیادہ عبادت گزار بننا چاہتے ہو تو گناہوں کو چھوڑ دو۔ جو گناہوں کو چھوڑ دے گا وہ انسانوں میں سب سے زیادہ عبادت گزار بن جائے گا۔ آج محفلیں بھی ہو رہی ہیں، ڈانڈیے بھی ہو رہے ہیں، ختم شریف بھی چل رہا ہے، ڈانڈیے بھی چل رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے،
कुरान कहता है वज़रू ज़ाहिर अल-इस्म व बातिनहु, ज़ाहिरी गुनाह भी छोड़ दो और बातिनी गुनाह भी छोड़ दो। गुनाह में लज्जत तो है, इज्जत नहीं। याद रखें, इस किस्म के फंक्शंस, इस किस्म की तकारीब, इस किस्म की शादियां जिसके अंदर लाखों के कर्ज के अंदर शौहर डूब जाए और सिर्फ दुनिया पर रोबो दबदबे के लिए यह सारा काम किया जाए और अल्लाह की नाफरमानी की जाए, ऐसी शादियों में अल्लाह अज़्ज़ व जल बरकत नहीं रखता। लिमिटेशन में करो, जरूरत के मुताबिक करो। हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया के जरिए दुनिया के एनालिस्ट कह रहे हैं कि 23 रिसेशन का बड़ा अजीम साल होगा, बड़ा खतरनाक साल होगा। और हम देख रहे हैं आज कि बहुत सारे घर ऐसे हैं जहां चूल्हे भी जलते दिखाई नहीं देते, अल्लाह रहम करम फरमाए। लेकिन बहुत सारे ऐसे हैं जो दौलत के नशे में चूर हैं। और कुछ लोग तो ये कहते, मौलाना कमा कर अगर अपने पीछे खर्च न करें तो फायदा क्या। मैं कब कहता हूं कि आप खर्च मत करो, करो खर्च, जायज कामों में खर्च करो, नाजायज कामों में नहीं, हराम कामों में नहीं, अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी में नहीं। इसलिए कि रिस्क तुम्हारा नहीं, अल्लाह का दिया हुआ है। उसके बताए हुए कानून के मुताबिक खर्च करोगे तो अल्लाह दोनों जहां का सुकून अता फरमाएगा। तो अर्ज कर रहा था माओ के हवाले से, मां का बड़ा अजीम रोल होता है, मां का बड़ा अजीम किरदार होता है। आप देखें, बहुत सारी हमारी माएं ऐसी भी हैं जो एज अ सिंगल पेरेंट तन्हा अपने बच्चों की परवरिश करती हैं, बेवा होने की वजह से या मुतल्लका होने की वजह से। और ऐसी बहुत सारी माएं हैं जो बेवगी के दाग की बुनियाद पर या मुतल्लका होने की बुनियाद पर रास्ते से हट जाती हैं और ये एक्सक्यूज पेश करती हैं, क्या करें, बच्चों को पालने के लिए ये सब करना पड़ता है। आओ मैं तुम्हें बताऊं, तारीख में ज्यादातर बड़े अफराद आपको ऐसे मिलेंगे जिनको अल्लाह ने बचपन ही में यतीम कर दिया था, लेकिन वो बेवा माओं ने अपने बच्चों की ऐसी परवरिश की कि दुनिया का उन्हें ताजदार बना दिया। हजरत इमाम बुखारी को देखें, हजरत इमाम शाफई को देखें, जिंदगी का मुताला करें। खुद रसूल गिरामी वकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद विलादत से पहले इस दारे फानी से कुछ कर गए। वालिदा बचपन ही के अंदर 6 साल की उम्र में इस दुनिया से रुखसत कर गई। अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ने अपने करम से इस तरीके से पाला कि दुनिया का ताजदार बना दिया। आप जरा सोचो और अंदाजा लगाओ। हजरत इमाम मालिक को देखो, किस तरीके से उनकी वालिदा ने उनकी परवरिश फरमाई। आइए, मुझे महबूब इलाही याद आ रहे हैं, उनकी मां ने उनकी किस तरीके से परवरिश फरमाई। अल्लाहु अकबर। ऐ रसूल गिरामी वकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों और खवातीन इस्लाम, हजरत महबूब इलाही अलैहि रहमत व रिज़वान के वालिद दागे मुफारिकत दे गए थे। मां बहुत बड़ी आबिदा थी, बहुत बड़ी जाहिदा थी, बहुत बड़ी मुत्तकिया थी, बहुत बड़ी आमिला थी, बहुत अल्लाह से डरने वाली बंदी थी। अल्लाहु अकबर। अपने बच्चे को पालती हैं और जानते हैं आप, जब घर में कभी खाने को कुछ न होता और महबूब इलाही अपनी मां से कहते, मां खाने के लिए कुछ अता फरमा, तो मां जवाब में फरमाती, बेटे आज हम अल्लाह के मेहमान हैं, सब्र कर लो, अल्लाह करीम है, अल्लाह अपने करम से तुम्हारे शिकम को रब्बे कदीर जल्ल जलालो सुकून अता फरमा देगा। आज हम अल्लाह के मेहमान हैं।
लेकिन कभी कदम फिसले नहीं, उस बच्चे की परवरिश के लिए कोई गलत काम नहीं किया, ऐसी कोई चीज उन्होंने इख्तियार नहीं फरमाई जिसकी बुनियाद पर रब्बे कदीर जल्ल जलालहू की नाराजगी को मोलने का मामला हो। वो भी सिंगल पेरेंट थी, वो भी तन्हा अपने बच्चे को पाल रही थी। एक मर्तबा जब मां शदीद बीमार हुई और हजरत महबूब इलाही अपनी मां के कदमों में बैठे हुए थे, मां ने पूछा, बेटे क्या नए महीने का चांद निकल आया? हजरत महबूब इलाही अलैहि रहमान ने अर्ज किया, हां मां, नए महीने का चांद निकल आया है। तो महबूब इलाही की वालिदा फरमाती हैं, बेटे आइंदा महीने का चांद देखना शायद मुझे नसीब न हो। इतना सुनना था। हजरत महबूब इलाही तड़प उठे, गरीब थे, एक मां ही की ममता थी जो अपने बेटे के लिए सबसे बड़ी जाए पनाह और सुकून का जरिया थी। जब मां ने यह कहा तो महसूस कर लिया कि अब मेरी मां की जिंदगी ज्यादा नहीं। रोने लगे, गिरियोजारी करने लगे, यहां तक कि बेहोश हो गए। फिर होश आया तो मां से पूछते हैं, मेरी मां, गौर से सुनिएगा, मेरी मां तेरे जुमलों से लग रहा है कि अब तो दागे मुफारकत दे जाएगी। मां जरा मुझे ये बता, अपने इस गरीब बेकस बेटे को किसके हवाले करके जा रही है, किसके सुपुर्द करके जा रही है? मां ने जवाब में कहा, बेटे आज मैं इसका जवाब नहीं दूंगी, कल मैं इसका तुझे जवाब दूंगी। जा आज की रात एक बुजुर्ग की तरफ उनको भेज दिया और फरमाया, रात वहां गुजार करके आ। सिचुएशन ऐसी थी कि अब रूह निकलेगी तब रूह निकलेगी। हजरत महबूब इलाही तशरीफ ले गए। सुबह को महबूब इलाही की वालिदा की कनीज आती हैं और कहती हैं, वालिदा ने आपको याद फरमाया है। तो आपने पूछा, वालिदा अभी तक बकायदे हयात ही है ना? कहा हाँ, इसीलिए तो याद फरमाई। तशरीफ ले गए। मां ने फरमाया, बेटे निजामुद्दीन, एक सवाल कल तूने मुझसे किया था कि मां मुझ जैसे गरीब को, बेसहारा को किसके सुपुर्द करके जा रही है? तो बेटा मैंने तुझसे वादा किया था कि इसका जवाब कल तुझे दूंगी। आ बेटे खड़े हो जा, उस चीज का जवाब मैं तुझे देती हूं। और फिर अपने बेटे का हाथ पकड़ा, आसमान की तरफ उठाया और अर्ज किया, ऐ मेरे परवरदिगार, मेरे निजामुद्दीन को मैं तेरे सुपुर्द कर रही हूं, बस ये कहना था। और उसके बाद उनकी मां की रूह परवाज कर गई। ये माएं थी, ये माएं थी जिनका अपने रब पर इतना कामिल भरोसा था, अपने रब पर इतना तवक्कुल था। हजरत महबूब इलाही इस जुमले के बारे में फरमाते हैं, अगर मेरी मां मुझे दुनिया की सारी दौलतें देकर जाती तो मुझे इतनी खुशी न होती जितनी मेरी मां के इस जुमले से मुझे खुशी हुई कि मेरी मां ने मेरे मौला के सुपुर्द कर दिया मुझे। आप अंदाजा लगाएं, ये मां थी सिंगल मदर, सिंगल मदर। इमाम बुखारी की जिंदगी देखो, गुर्बत का आलम है, किताब नहीं। जानते हैं मां के पास इतना पैसा भी नहीं था कि अपने बच्चे को लिखने के लिए कोई चीज दे सके, लेकिन मां ने कहा, बेटे तुम इल्म हासिल करो। 2 साल की उम्र में लेकर मक्का आ गई, बच्चे को इल्म हासिल करने में लगा दिया। और इमाम बुखारी की पोजीशन यह थी, इमाम शाफी रहमतुल्लाह ताला अलैह की पोजीशन यह थी, अल्लाह अकबर, कि हड्डियों पर, चमड़ों पर जो कुछ उस्ताद कहते थे उसे लिख लिया करते थे। इस तरह से मां ने परवरिश की है। सिंगल मदर की जिंदगियां उठा करके देखिए आप, किस तरीके से उन्होंने अपने बच्चों की परवरिश फरमाई। लेकिन आज
कदम फिसल रहे हैं, बल्कि अल्लाह रहम करम फरमाए अब तो सिचुएशन इतनी खराब होती जा रही है कि अल अयाज़ु बिल्लाह, शौहर बीवी से बेपरवाह हो गया और बीवी शौहर से बेपरवाह हो गई। बीवी को जहां जाना हो वो जाए, शौहर को जहां जाना हो वहां जाए, बच्चों को काम वालियों के सुपुर्द कर दिया जाता है और अपनी जिंदगी गुजारते हैं। ऐसे लोग अल्लाह के अजाब को दावत दे रहे हैं। चंद लम्हों की लज्जत के लिए अपनी दुनिया और आखिरत को बर्बाद मत करो, वरना अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल के अजाब से दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकता, न बचा सकता है। माएं अपना कलीदी रोल प्ले करें, माएं अपनी जिम्मेदारियों को महसूस करें। अब करना क्या है? किस तरीके से परवरिश करनी है? तो कुरान की रोशनी में एक चीज को अपने बच्चों के लिए लाजिम कर दो, सिखाओ अपने बच्चों को। और वो औरतें, वो बच्चियां जो गैर शादीशुदा हैं, उनको भी चाहिए कि वो हया को अपना जेवर बनाएं, बेहया बन करके न जाएं और न बेहयाई में जिंदगी गुजारें। याद रखें, धोखों में आने से बचो, ईमान बेचने से बचो, ईमान फरोख्त करने से बचो, दीन पर साबित कदम रहो। अगर सबसे ज्यादा तुम्हारा कोई भला चाहने वाला है, अल्लाह है और उसकी अता से उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आज मोहब्बत के झांसे में आकर कोई घर छोड़ रहा है, कोई माँ बाप छोड़ रहा है, कोई रिश्तेदार छोड़ रहा है, कोई मजहब छोड़ रहा है, कोई क्या कर रहा है, कोई क्या कर रहा है, और फिर चंद दिनों के बाद सिवाय सर पर हाथ रखकर रोने की और कोई चीज नसीब नहीं होती। याद रखो, अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल जलालहू सबसे ज्यादा मेहरबान है और इंसानों में आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा मेहरबान है। करना क्या है? अगर आप समझती हो मुसीबतों का माहौल है, परेशानियों का माहौल है, तकालीफ का माहौल है, तो कुरान ने पहले ही उसका इलाज बता दिया। मैं आज आने वाली खवातीन को 6 चीजों के सिलसिले में अर्ज करूंगा। 6 चीजों पर प्रैक्टिस करो, इन 6 चीजों को अपनी जिंदगी में लाजिम कर लो, तुम्हारी दुनिया भी संवर जाएगी और तुम्हारी आखिरत भी संवर जाएगी। इन 6 बातों को दिल में जगा दो। नंबर 1, हर मां अपनी बच्ची को और खुद सूरे वाक़या की तालीम दे और सूरे वाक़या की तिलावत अपने घर में कंपलसरी करे, रोजाना बिला नागा। कोई बच्ची ऐसी न हो जो सूरे वाक़या के हिफ्ज़ से महरूम हो। सूरे वाक़या याद कराओ और उसे पढ़ने की ताकीद करो, उसको आदी बनाओ। नंबर 2, सूरह नूर का तर्जमा, उसकी तफसीर अच्छी तरीके से पढ़ो, समझो और उस पर अमल करो। तुम्हारी दुनिया भी संवर जाएगी और इंशाअल्लाह तुम्हारी आखिरत भी संवर जाएगी। नंबर 3, 2 चीजों का बच्चों को शुरू से आदी बनाओ, सब्र और नमाज। हर मुसीबत का इलाज अल्लाह ने सब्र और नमाज के अंदर रखा है। कुरान कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्ताईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, ऐ ईमान वालो सब्र और नमाज से मदद तलब करो। इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। हजरत हाजिरा ने हजरत इस्माइल को सब्र ही तो सिखाया था। इसीलिए जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने गले पर छुरी चलानी चाहिए, उससे पहले पूछा, या बुनय्या इन्नी अरा फिल मनाम अन्नी अज़बहुका फंजुर माज़ा तरा, मेरे बेटे मैंने ख्वाब में देखा है कि तुम्हें ज़बह कर रहा हूं,
اس سلسلے میں تمہاری کیا رائے ہے؟ ماں کی تربیت جواب دیتی ہے، قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین۔ اے میرے والد، جس چیز کا حکم آپ کو ملا ہے اسے کر گزریے، اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے۔ میں حیران ہوں اس ننھے سے بچے کو یہ صبر کا مفہوم کس نے سمجھایا؟ تو جواب ملے گا وہ ہاجرہ کی آغوش تھی جس نے بچے کو صبر کی تعلیم عطا فرمائی تھی۔ اسی طرح اولاد کے سلسلے میں نماز کی فکر کرو، کوئی بچہ بے نمازی نہ ہو، سب کو نماز کا پابند بناؤ، نماز کسی کی چھوٹنے نہ پائے، ایک دم نماز کا پنکچوئل انہیں بنا دو۔ تو صبر اور نماز یہ دو چیزیں ضروری ہیں۔ کم از کم روزانہ اپنے بچوں کو عادی بنا دو 111 یا 313 مرتبہ درود شریف پڑھنے کا، اس لیے کہ جو درود شریف کا عادی ہوگا وہ حضور سے بھی قریب ہوگا اور اس کا سینہ مصطفیٰ جان رحمت کی محبت سے لبریز بھی ہو جائے گا۔ درود شریف کا عادی بناؤ۔ پانچویں چیز، روزانہ 100 مرتبہ استغفار کا عادی بناؤ۔ بچے کو 100 مرتبہ استغفر اللہ پڑھنے کا عادی بناؤ۔ نمبر 6، اسے اخلاق سکھاؤ، آداب سکھاؤ، اسے بے حیائی نہ سکھاؤ، بڑوں کا گستاخ نہ بناؤ، بے ادب نہ بناؤ، اس لیے کہ یاد رکھو غلطی بچہ کرتا ہے، کوئی بچے کو کچھ نہیں کہتا ہے تو یہی کہتا ہے ماں باپ نے ادب ہی نہیں سکھایا۔ وہ مائیں کتنی اچھی تھی جو روٹیاں بناتی تھی تو بچے کو گود میں لے کر کے، اور آج بچے کو گود میں لینا ہی اپنے لیے شرم سمجھا جاتا ہے، اور عجیب سچویشن ہو گئی، سب کچھ نکل چکا کہ گود بھی نہ ملے، اب تو وہ ٹرالی ٹائپ کا جو آتا ہے نا ڈالتے ہیں، لے کے چل پڑے۔ چلیے راحت کے لیے ٹھیک ہے، لیکن اب گود میں بھی دینا ہے تو کام والی کے گود میں۔ الیاذ باللہ، جو بچہ بچپن سے ماں کے پیار سے محروم ہوگا، جو اس کی نیڈ ہے، بنیادی ضرورت ہے، جب وہ پیار اسے نہیں ملے گا تو شعور کی دہلیز پر پہنچنے کے بعد کہیں تو پیار تلاش کرے گا، اور پھر جہاں پیار مل جائے گا وہاں چلا جائے گا۔ ماں کے پاس اتنا ٹائم نہیں کہ اپنی اولاد کے لیے ٹائم نکال سکے، بچوں کی تربیت کر سکے، بچے کو پیار دے سکے، بچوں کو تعلیم دے سکے، بچوں کے پیچھے قربانی دے سکے، نہیں۔ اور وہ مائیں بہت اچھی ہیں جو اپنے بچوں کے لیے قربانیاں دیتی ہیں۔ سن لو اور اچھی طریقے سے سن لو، اگر تمہارے جسم پر قیمتی لباس نہ ہو کوئی بات نہیں، اگر 2 جوڑے کپڑے کے ہوں کوئی بات نہیں، تمہارے پاس جویلری نہیں کوئی بات نہیں، لیکن خبردار اگر کچھ ہے اور بیچ کر بھی اگر تمہارے بچے کو علم اور تمہارے بچے کو اخلاق سکھا سکتی ہو تو سب بیچ کر کے بھی اپنے بچوں کو یہ سکھاؤ، انشاءاللہ یہ تمہارا انویسٹمنٹ اللہ تمہیں نفع کے ساتھ عطا فرمائے گا۔ لیکن یہ نہ ہو کہ بچے کی اسکول کی فیس کے لیے دوسروں کے یہاں چکر کاٹا جائے اور خود کے لیے ہر مہینے نیا ڈریس چاہیے۔ الیاذ باللہ، ماحول پورا بگڑ چکا ہے، سچویشن پوری بگڑ چکی ہے، اور یہی وجہ ہے سب کچھ ہے لیکن سکون نہیں۔ اور جو مائیں بچپن میں اپنے بچوں کو پیار نہیں دے پاتی، جب وہ مائیں اور وہ باپ جب بوڑھے ہوتے ہیں تو بچے بھی کہتے ہیں کہ ان کو اولڈ ہاؤس میں رکھ دو، اس لیے کہ اب ان کی کٹ کٹ برداشت نہیں ہوتی، ان کی خدمت ہم سے نہیں ہوتی۔ اور جو ماں باپ اپنے بچوں کے حقوق کو صحیح طور پر ادا کرتے ہیں
وہ زندگی کی آخری سانس تک اپنے ماں باپ کی خدمت کر کے اپنے لیے نجات کا سامان تیار کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ تو آج کے اس عظیم الشان روح پرور سنی اجتماع میں صرف سن کر کے نہیں جانا، بلکہ اپنی زندگی کے اندر انقلاب پیدا کر کے جانا ہے، اپنی سوچ کو بدل کر کے جانا ہے، اپنے افکار و نظریات کے اندر انقلاب پیدا کرنا ہے۔ اور اب آخر میں اپنی گفتگو کو ختم کرنے سے پہلے میں اپنی ان بچیوں سے کہوں گا جو جوانی کی دہلیز پر قدم رکھ چکی ہیں، میری بچیوں، قوم کی بیٹیوں، یاد رکھو تمہارا سب سے بھلا چاہنے والا مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی دوسرا نہیں ہو سکتا۔ کتنی عظمت تمہیں عطا فرمائی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، کتنا اونچا مقام عطا فرمایا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ نے جس کو 3 بچیاں عطا فرمائیں اور ان 3 بچیوں کی پرورش اچھی طریقے سے کی، اخلاق سکھائے، ان کو بیاہ دیا، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ تینوں بچیاں اپنے ماں باپ کے لیے جہنم سے آڑ بن جائیں گی۔ اتنا اونچا مقام تمہیں اللہ کے رسول نے عطا فرمایا کہ تمہاری وجہ سے ماں باپ کے لیے جہنم سے بچنا نصیب ہو گیا۔ اور تمہارا مقام کیا؟ اے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں، بڑا اونچا مقام ہے، بڑا اونچا مرتبہ ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹیوں کے حوالے سے فرمایا کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو، تحفے لے کر کے آؤ، اور گھر میں لڑکا بھی ہو اور لڑکیاں بھی ہوں تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پہلے لڑکیوں کو تحفہ دو، بچیوں کو دو۔ کتنا خیال فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور پریکٹیکل حضور نے کر کے بتایا کہ جب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کہیں سفر کے لیے تشریف لے جاتے تو سب سے آخر میں خاتون جنت سے ملنے جاتے، اور سفر سے لوٹ کر کے آتے تو سب سے پہلے خاتون جنت کے یہاں تشریف لے جاتے۔ اور اللہ اکبر، جس رسول کے لیے ساری کائنات کھڑی ہو جائے، لیکن اس رسول کا عالم یہ کہ جب ان کے گھر خاتون جنت آتی تو حضور کھڑے ہو جاتے، خاتون جنت کا ہاتھ لیتے اور اسے چوم لیا کرتے تھے۔ یہ مصطفیٰ جان رحمت کی ادا تھی۔ اتنا اونچا مقام بچیوں کو دیا، جس زمانے میں بچیوں کو زندہ دفن کیا جاتا تھا، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس زمانے میں بچیوں کا مقام اتنا اونچا اور اتنا بلند کر دیا کہ آج تک حضور کا احسان دنیا کی ساری بچیوں پر موجود ہے۔ لیکن ہماری بچیاں حضور کو بھی بھول گئیں، ہماری بچیاں خاتون جنت کو بھی بھول گئی، بس صرف کہانی یاد رہ گئی یا ختم شریف یاد رہ گیا، کردار یاد نہیں رہا، ان کے نقش قدم پر چلنا یاد نہیں رہا، ان کے طریقے پر چلنا یاد نہیں رہا۔ ان کے طریقے پر چلو، مت اپنی زندگی اور آخرت کو برباد کرو، گناہ سے بچو۔ اگر تم کوئی محفل نہیں کر سکتی نہ کرو، نماز کی پابندی کرو اور کثرت سے گناہ سے بچو، اس لیے کہ اللہ کے نزدیک گناہ سے بچنا یہ عبادت سے بھی افضل و اعلیٰ ہے۔ قرآن کہتا ہے وَاتَّقِينَ اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ۔ اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو۔ ہو سکتا ہے گناہ کرتے وقت تمہیں کوئی نہ دیکھ رہا ہو سکتا ہے تمہارا شوہر بے غیرت ہو اور تمہیں گناہ کی اجازت دے رہا ہو، لیکن وہ شوہر تمہارا ہے، تم بندی خدا کی ہو۔ شوہر تو تم سے دھوکہ کرتا ہے، شوہر کبھی تمہارے ساتھ اچھا سلوک نہ بھی کرے، لیکن مولا سب سے زیادہ تمہارا بھلا چاہتا ہے، اس کے رسول بھلا چاہتے ہیں۔ اپنے آپ کو پاپ سے بچاؤ، گناہ سے بچاؤ، اللہ کی نافرمانی سے بچاؤ، ورنہ یاد رکھنا
گناہوں کی سزا بھگتنے کی طاقت نہ آپ میں ہے، نہ کسی مرد میں ہے، نہ ہم میں ہے۔ کوئی اپنے گناہ کی سزا کو بھگتنے کی طاقت نہیں رکھتا۔ چند لمحوں کی لذت کے لیے اپنی آخرت کو برباد نہ کرو۔ آج سے عہد کر کے اٹھو، انشاءاللہ العظیم زندگی نیکیوں میں گزرے گی۔ اب ایک آخری بات، ایک عظیم واقعہ مجھے یاد آ گیا۔ ایک نیک سیرت عورت، بڑی پرہیزگار، ان کے شوہر بھی ولی، اور اتنی باپردہ کہ ان کے چہرے کو کسی غیر نے کبھی دیکھا نہیں تھا۔ ایک مرتبہ اتفاق سے کسی سبب سے چہرہ کھل گیا اور ایک کی نظر ان کے چہرے پر پڑ گئی، تو چہرے پر نظر پڑتے ہی اس کا دل ان کی طرف مائل ہو گیا۔ اب گھر میں تو بے پناہ سختی تھی، غیر کی پہنچنے کی کوئی سبیل بھی نہیں تھی۔ اب اس شخص کی پوزیشن یہ، رات دن اس عورت کی محبت میں گل رہا ہے، پریشان ہے۔ ایسے لوگ راستے نکالتے ہیں۔ اس نے یہ کیا کہ اپنی کنیز کو اس اللہ والی کی کنیز کے ساتھ دوستی کرا دی، اور اس کے بعد اپنی کنیز کے ذریعے اس کی کنیز تک خط بھجوایا کہ تم جو ہے ان سے کہو کہ میرے دل میں بے پناہ ان کی محبت ہے، وہ جو کہیں گی میں کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن میں انہیں پانا چاہتا ہوں۔ کنیز نے ڈرتے ڈرتے خط تو دے دیا۔ وہ اللہ والی نے خط پڑھا، خط پڑھ کر کے ایک جواب انہوں نے جواب دیا کنیز سے، کہا کہ جاؤ کنیز کے ذریعے اس شخص کو یہ خبر بھجوا دو کہ وہ 40 روز تک میرے شوہر کے پیچھے فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرے۔ جب اس نے یہ اطلاع دی، اس نے کہا 40 روز بس کوئی بات نہیں، میں تو پڑھوں گا، 5 وقت کی نماز ان کے پیچھے پڑھوں گا۔ گیا، ولی کے پیچھے نماز پڑھنے کا معاملہ ہی جدا ہوتا ہے۔ جب پہنچا وہ نماز پڑھنے، پہلے دن ان کے پیچھے نماز پڑھا تو نماز نے لذت عطا کی، دوسرے دن کھو گیا نماز کے اندر، تیسرے دن ڈوب گیا نماز کے اندر۔ آہستہ آہستہ عورت کی محبت نکلنے لگی، اور 40 دن کے بعد اپنی کنیز کے ذریعے اطلاع بھجوا دی۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں اس خاتون کا جس نے اپنے سے توڑ کر مجھے خدا سے جوڑ دیا، اپنے سے توڑ کر خدا سے جوڑ۔ اور آج سیکریٹ نمبر بھیج دیا جاتا ہے، یہاں ملیں گے وہاں ملیں گے، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ کچھ ڈر نہیں رہ گیا، کوئی خوف نہیں رہ گیا، نہ جانے کہاں کہاں ہم کس کس طریقے سے آوارگی میں ڈوبی ہوئی اپنی قوم کی بچیوں کو دیکھتے ہیں، العیاذ باللہ۔ لیکن میں اللہ کی ذات سے نا امید نہیں اور نہ آپ سے نا امید ہوں۔ میں اتنا ضرور جانتا ہوں آپ کے دل میں بھی کسی نہ کسی گوشے میں اللہ کی محبت اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت موجود ہے۔ اب سن لو، آج تک کے کیے ہوئے سارے گناہوں سے سچے دل سے توبہ کر لو، پلٹ آؤ اپنے رب کی طرف، لوٹ آؤ اپنے رب کی طرف۔ یاد رکھنا، آج نہیں تو کل پلٹ کر اس کی طرف جانا ہی ہے۔ کوئی دنیا میں پرماننٹ رہنے کے لیے نہیں آیا۔ میں اپنی تقریروں کے بارے میں کوئی خاص اعلان نہیں کرتا، لیکن اتنا ضرور کہتا ہوں، کل ڈاک یارڈ روڈ پر جو تقریر ہوئی اسے سن لینا، ضرور سننا۔ میں نے اس میں ایک جملہ مجھ سے جو اللہ نے کہلوایا کہ ہمیں آنا تو یاد ہے، جانا یاد نہیں۔ جانا ہے ایک دن، ہم ہر سال برتھ ڈے مناتے ہیں، آنا یاد ہے۔ کبھی کبھی تو ہر مہینے برتھ ڈے مناتے ہیں کہ اس مہینے کی تاریخ میں ہم پیدا ہوئے تھے، چلو ہر مہینے کی اس تاریخ پر، جیسے غریب نواز کی چھٹی تو ہر مہینے کی چھٹی مناتے ہیں، تو کچھ لوگ ایسے ہر مہینے برتھ ڈے مناتے ہیں۔ تو آپ کو آنا یاد ہے، جانا یاد نہیں۔
لیکن جانا ضرور ہے. کب جانا ہے نہیں معلوم. تیاری کرو، تیاری کرو. وقت کتنا ہے نہیں معلوم. محنت کرو، مشقت کرو. اور یہ جملہ بھی ذہن کے اندر محفوظ کر لو، دنیا نصیب سے ملتی ہے اور آخرت محنت سے ملا کرتی ہے. وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. اللہ نے فرمایا بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو اللہ صبر کی بنیاد پر کچھ عطا کرتا ہے، اور بہت سارے قسمت کے دنی ہیں جنہیں بہت کچھ مل جاتا ہے. لیکن آخرت کے بارے میں تو فرمایا گیا فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا عَمَلٍ. محنت، محنت جیسا کرو گے، جیسا کرو گے. آپ نہیں جانتی کہ جس زمین پر ہم بیٹھے ہیں، آپ جانتی ہیں؟ اللہ اکبر. یہ زمین قیامت میں بولے گی. فرمایا گیا یومئذ تحدث اخبارہا. قیامت کے دن زمین بولے گی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، زمین کیا بولے گی؟ تو سرکار نے فرمایا جس نے زمین پر گناہ کیا زمین گناہ کے بارے میں بولے گی، جس نے زمین پر نیکی کی زمین نیکی کے بارے میں بولے گی. زمین بولے گی. کس زمین پر جا کر گناہ کرو گے تم؟ کہاں چھپ کر گناہ کرو گے؟ کس جگہ پر جا کر اللہ کی نافرمانی کرو گے؟ ڈرو اللہ سے، اللہ کے عذاب سے ڈرو، اس کی پکڑ سے ڈرو. ان بطش ربک لشدید، بے شک تیرے رب کی پکڑ بہت سخت ترین ہے. اے خواتین اسلام، آج اتنی بڑی تعداد کے اندر صبر و استقامت کے ساتھ اور قربانی کے ساتھ آپ آئی ہیں. اس جذبے کے ساتھ یہاں سے اٹھیں کہ جیئیں گے تو اسلام پر، مریں گے تو اسلام پر انشاءاللہ. اس جذبے کے ساتھ یہاں سے اٹھیں کہ آج کے بعد ہم اپنا تعلق گناہوں سے توڑ دیں گے اور زندگی مصطفیٰ پیارے کے نقش قدم پر اور خاتون جنت کے نقش قدم پر گزارنے کی کوشش کریں گے. اللہ رب العزت جل جلالہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ و طفیل ہم سب کو اللہ اور اس کے رسول جل جلالہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. آپ تمامی خواتین سے گزارش ہے سنی دعوت اسلامی کے ماحول سے وابستہ ہوں، ہماری معلمات سے رابطہ قائم کریں، ہماری مبلغات سے رابطہ قائم کریں، ماحول بنائیں، ایک انوائرمنٹ بنائیں کہ آپ کے ماحول میں جو بھی آئے اس کی گناہ سے چھٹی ہو جائے، نیکی سے دوستی ہو جائے. ایسا ماحول کریٹ کرنے کی کوشش کرو. اگر کوئی گناہ کی بات کرے اسے چپ کرو اور مصطفیٰ پیارے صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کرو. اللہ رب العزت مجھے آپ کو سب کو توفیق نصیب فرمائے کہ ہم سب اللہ اور اس کے رسول جل جلالہ و صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو عام کرنے کے لیے جد و جہد کریں اور اس پر عمل کی کوشش کریں. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.